बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं एडवोकेट एजाज अहमद नवाब और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कानून की दुनिया। नाजरीन, जो कल राजा रियाज साहब ने खबर दी थी वो आज इलेक्शन कमीशन ने सच साबित कर दी है और पाकिस्तान के आइन का अल्लाह हाफिज हो चुका है। पाकिस्तान के कानून का भी अल्लाह हाफिज पहले ही है। सारे हालात आप जानते हैं। बात करेंगे इलेक्शन पर, इलेक्शन की तारीख पर, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन, चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन और पाकिस्तान का सारा निज़ाम। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अब बाज़ाब्ता तौर पर, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जिसकी प्राइम ड्यूटी, बेसिक ड्यूटी होती है इलेक्शन करवाना, उसने अब बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान कर दिया कि इलेक्शन विद इन द टाइम प्रेस्क्राइब्ड बाय द कॉन्स्टिट्यूशन नहीं होंगे। कॉन्स्टिट्यूशन के तयन करदा वक्त के मुताबिक इलेक्शन नहीं होंगे। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने बाकायदा तौर पर ऐलान कर दिया और कहा कि नई हल्का बंदियाँ जो होंगी उसके मुताबिक शेड्यूल जारी किया और उसके मुताबिक नई हल्का बंदियाँ पहले होंगी, नई मरदमशुमारी के मुताबिक, उसके बाद इलेक्शन होंगे। सबसे पहले जो इलेक्शन कमीशन नोटिफिकेशन जारी किया वो मैं आपको पढ़ के बताता हूँ। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने नोटिफिकेशन जारी किया है प्रेस रिलीज के जरिए। कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने हालिया डिजिटल मरदमशुमारी 2023 के सरकारी या शायद शुदा नताइज के मुताबिक नई हल्का बंदियाँ करने का फैसला किया है और इस सिलसिला में शेड्यूल का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। मज़ीद सूबाई हुकूमतों और इदारा शुमारियात से मावनत तलब कर ली गई है और इस सिलसिला में ज़रूरी अहकामात जारी कर दिए गए हैं। ये प्रेस रिलीज़ जारी कर दिया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने और उसके बाद नई हल्का बंदियाँ के जो शेड्यूल है वो जारी कर दिया है। उस शेड्यूल के मुताबिक जो फाइनल नई हल्का बंदियों की जो फाइनल लिस्ट है वो 14 दिसंबर को जारी होगी। फाइनल लिस्ट 14 दिसंबर को जारी होगी और उसके बाद फिर इलेक्शन शेड्यूल आएगा और उसके बाद इलेक्शन होंगे। आपको ये याद दहानी करवाता चलूँ कि कल राजा रियाज ने एक प्रोग्राम में, काशिफ अब्बासी के प्रोग्राम में, ये खबर दी थी कि बड़ों ने फैसला कर लिया है कि इलेक्शन फरवरी 2023 में होंगे। अगर ये शेड्यूल, ये जो प्रेस रिलीज़ आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये शेड्यूल आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, अगर इसके मुताबिक चलें तो 14 दिसंबर को नई हल्का बंदियाँ जो होंगी उसका फाइनल रिज़ल्ट पब्लिश होगा, जो भी हल्का बंदियाँ होंगी। उसके बाद इलेक्शन शेड्यूल आएगा और इलेक्शन जो शेड्यूल होता है वो 60 डेज़ का होता है, 59 डेज़ का होता है। तो ये एग्जैक्ट डेट फरवरी 2023 ही बनती है। लेकिन मैं इससे अगली आपको अभी से खबर देता हूँ कि ये इलेक्शन फरवरी 2023 में भी होने के कोई चांसेस नज़र नहीं आते, क्योंकि जब ये नई हल्का बंदियाँ होंगी, अशात होगी, तो उसके बाद फिर एक स्टे आएगा, एक पेटिशन आएगी, आइनी पेटिशन आएगी, हाई कोर्ट में आएगी, सुप्रीम कोर्ट में आएगी और जो हल्का बंदियाँ होनी हैं उस पर बेशुमार एतराज़ात आएंगे, बेशुमार एतराज़ात आएंगे और उन एतराज़ात की बुनियाद पर आइनी पटिशन होगी, फिर उस पर स्टे होगा, फिर उस पर बहस होगी, फिर उस पर फैसला होगा और फिर फैसला आपको पता ही है कैसे होता है। जैसे वो नैब अमेंडमेंट का फैसला हो रहा है, जैसे सिविलियंस का फौजी अदालतों में ट्रायल का फैसला हो रहा है और जैसे बाकी फैसले हम देखते हैं अपनी सुप्रीम कोर्ट के फैसलों का, जैसे 14 मई को इलेक्शन होना था और उसका आज तक कोई फैसला नहीं हो पा रहा। इस तरह से फैसले होते हैं। तो इस तरह से जो इलेक्शन है, मुझे तो कम से कम मुझे फरवरी 2023 में भी अभी तक होते हुए नज़र नहीं आ रहे। इस शेड्यूल के मुताबिक, ये जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने शेड्यूल जारी किया है, इसके मुताबिक अभी तक इलेक्शन फरवरी 2023 में भी नज़र नहीं आ रहे। जबकि अगर आपको थोड़ा बहुत याद हो, मैं बीइंग प्रोफेशनल लॉयर, मैं बीइंग अ स्टूडेंट ऑफ लॉ, आपको बता देता हूँ कि आइन का ये क्लियर कट टाइम है। आइन ने क्लियर कट टाइम प्रेस्क्राइब कर दिया, बता दिया कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान ने कि अगर असम्बली डिज़ाल्व होगी, जैसे इस तरह इस बार असम्बली डिज़ाल्व हुई है 2 से 3 दिन पहले, तो इलेक्शन 90 डेज़ के अंदर होने हैं। ये इलेक्शन की ड्यूटी, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की ड्यूटी है कि इलेक्शन 90 डेज़ के अंदर करवाए। ये रियासत की ड्यूटी है, ये इदारों की ड्यूटी है, ये निगरान हुकूमत की ड्यूटी है, ये केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर की ड्यूटी है। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं हुआ। यहाँ पर हुआ क्या कि असम्बली डिज़ाल्व कर दी गई। असम्बली डिज़ाल्व करने के आज 8 अगस्त को या शायद 9 अगस्त को असम्बली डिज़ाल्व हुई थी। असम्बली डिज़ाल्व होने के बाद आज 17 अगस्त को जो याद आया कि ओहो हमने तो हल्का बंदियाँ करनी है और नई हल्का बंदियाँ करके उसके बाद इलेक्शन करवाएंगे।
سوال چھوٹا سا پیدا ہوتا ہے، اگر آپ کو یاد ہوگا کہ 2022 میں جب عمران خان کی حکومت کو رات کے 12 بجے عدالتیں کھول کر حکومت گھر بھیجنے کا انتظام ہوا تھا سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے، تو اس وقت الیکشن کمیشن نے کیس میں آ کے بیان دیا تھا کہ ہمیں 7 مہینے چاہیے، اس کے بعد ہم الیکشن کروا دیں گے. تو پھر وہ اسٹیٹمنٹ کہاں گئی؟ چلیں وہ بھی اس اسٹیٹمنٹ کو آپ چھوڑ دیں. الیکشن کمیشن آف پاکستان کہتا کہ یہ ڈیوٹی ہوتی ہے کہ الیکشن کروانا ہے. تو جب نئی مردم شماری ہوئی تھی تو کیا اس وقت نئی حلقہ بندیاں نہیں کی جا سکتی تھیں؟ کی جا سکتی تھیں، لیکن نہیں کیے، چپ کر کے بیٹھے رہے کہ جب اسمبلی ڈیزالو ہوگی اس کے بعد حلقہ بندیاں کریں گے، اس کے بعد پھر دیکھی جائے گی الیکشن کروانا. اور آج یہ باقاعدہ طور پر اعلان کر دیا کہ الیکشن نہیں ہو رہے، ہم نئی حلقہ بندیاں کریں گے، اس کے بعد الیکشن شیڈول جاری کریں گے، اس کے بعد سارا کچھ ہوتا ہوا چلتا رہے گا کام. اور اس طرح سے جو پاکستان کا آئین ہے، جو پاکستان کا آئین ہے، ریاست بے آئین، وہ روند ڈالتا ہے. پاکستان کا آئین اس نوٹیفیکیشن کے ذریعے، الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اس نوٹیفیکیشن کے ذریعے، اس فیصلہ کے ذریعے، یہ جو شیڈول جاری کیا ہے، اس شیڈول کے ذریعے کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے نگرانی میں الیکشن کمیشن آف پاکستان نے آئین کو روند ڈالا اور جو اپنا ہی ایک پروگرام بنا دیا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان، سپریم کورٹ بار ایسوسیشن آف پاکستان نے، سپریم کورٹ بار ایسوسیشن آف پاکستان نے کل سے ایک پیٹیشن سپریم کورٹ میں فائل کی ہوئی ہے. سپریم کورٹ میں پیٹیشن فائل کی ہوئی ہے کہ یہ جو مشترکہ مفادات کونسل نے نئی مردم شماری کے مطابق نئی حلقہ بندیاں کر کے الیکشن کروانے کا فیصلہ کیا تھا، اس کو کالعدم قرار دیا جائے. مطلب کہ جس کو پرسو کرتے ہوئے یہ آج شیڈول جاری کیا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے، اس کو کل سے سپریم کورٹ آف پاکستان نے سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کی طرف سے چیلنج کر دیا ہوا ہے. وہ پٹیشن سپریم کورٹ میں انٹرٹین ہو چکی ہے، اب اس کی ہیئرنگ ہونی ہے، نمبر الاٹ ہونا اور اس کے بعد ہیئرنگ ہونی ہے. دیکھنا یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اب آئین پر عمل درآمد کرواتی ہے یا پھر نظریہ ضرورت پر عمل درآمد کرواتی ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان آئین کی وکالت کرتی ہے، ملک میں جمہوریت قائم کرتی ہے، یا ملک میں پھر وہ کام کرتی ہے جس کی اس وقت کچھ لوگوں کو شاید ضرورت ہو. سپریم کورٹ آف پاکستان آئین کو زندہ رکھے گی، روایات کو زندہ رکھے گی، یا پھر اس چیز کو زندہ رکھے گی کہ فلاں مشترکہ مفادات کونسل نے فیصلہ کیا تھا تو آئین کی تو کوئی بات نہیں، چلو خیر ہے، الیکشن ہو، ملکی مفاد میں الیکشن ڈیلے بھی ہو جائیں تو خیر ہے. تو سپریم کورٹ آف پاکستان کے کورٹ میں اب بال ہے، کیونکہ کیس اس شیڈول کے آنے سے پہلے ہی سپریم کورٹ میں جا چکا ہے، فیصلہ سپریم کورٹ نے کرنا ہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ایک آئینی ادارہ ہے، اس نے اپنا کام کر دکھایا ہے. کیئر ٹیکر پرائم منسٹر گورنمنٹ نے، نگرانوں کی نگرانی نے، نگرانوں کی آج وفاقی کابینہ جو فائنل ہوئی ہے، تو وفاقی کابینہ نے اپنے پہلے دن ہی اپنی جو نگرانی ہے وہ دکھا دی ہے، اور جو الیکشن ہے وہ باضابطہ طور، باقاعدہ طور پر ڈنکے کی چوٹ پر ڈیلے کر دیے ہیں. اور 90 ڈیز کی بجائے اب پتہ نہیں، مجھے وہ بار بار بڑا واقعہ یاد آتا ہے، وہ جو 90 ڈیز کے اندر الیکشن کروانے تھے، پھر 11 سال کے بعد ہوئے تھے. تو یہاں پر دیکھتے ہیں صورتحال کیا بنتی ہے. ابھی تک کوئی صورتحال نظر نہیں آ رہی ہے، اور اس وقت ہم مکمل طور پر کہہ سکتے ہیں کہ پہلے بھی 90 ڈیز کے اندر الیکشن ہونے تھے، جب KPK اور پنجاب کی اسمبلیاں ڈیزالو کی تھی تو نہیں ہوئے تھے. اب نیشنل اسمبلی کا بھی ڈیزالو ہوئی ہے، 90 ڈیز کے اندر الیکشن ہونے تھے، لیکن ابھی تک ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. شکریہ.